जजेस को, अदलिया को, अदालतों को, अस्करी हुकूमत, माशाल्लाह, मोदी का जो यार है, वज़ीर-ए-आज़म। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने आज अपना एहतजाज किया। एहतजाज के अंदर कितने लोग हैं वो आपने देख लिए, लेकिन जो नारे हैं उससे आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस मसले से दो चार है। एक तो इन नारों में कोई रब्त नहीं है और ना ही इनका मौजूदा हालात के साथ कोई आपको राब्ता नज़र आता है। रब्त क्यों नहीं है? एक तरफ से आपने शुरू किया अदालतों की आज़ादी, दूसरी तरफ से आपने मार्शल लॉ की हुकूमत का जिक्र किया, तीसरी तरफ से आपने मोदी की यारी को गद्दारी करार दे दिया और उसके बाद फिर ये कहा कि अगली बारी न्याजी दी। अब ये चारों चीज़ें आपके सियासी एजेंडे के ऊपर तो हो सकती हैं, लेकिन आपको सियासी रुख देने में नाकाम है। अगर मैं इन नारों में से मोदी की यारी वाला नारा उठा लूँ तो फिर मोदी पाकिस्तान के अंदर क्या देखना चाहता है, आइए आपको सुनवाते हैं। पाकिस्तान को आतंक की बीमारी से मुक्त करने के लिए पाकिस्तान के अवाम को आगे आना होगा, पाकिस्तान के नौजवानों को आगे आना होगा। सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। तो जो कह रहे हैं कि मोदी का जो यार है वो गद्दार है, उनको ये सुनना चाहिए कि मोदी पाकिस्तान के अंदर एग्जैक्टली उसी किस्म के हालात पैदा करना चाहता है जिस किस्म के हालात के अंदर ये एहतजाज, इस किस्म का सियासी बलवा, इस किस्म के नारे, इस किस्म का फसाद बरपा हो, जिसमें किसी को इदारों के ऊपर एतमाद ना हो और मोदी के मुताबिक पाकिस्तान के जवान लोग जो हैं वो निज़ाम को पलटाते फिरें। और अगर ऐसा ना हो तो फिर मोदी के पास उनके लिए गोली तो है, तो मैं उनको कत्ल कर दूंगा। और उसके सामने जो क्राउड बैठा हो वो नारे लगाए जी कि मोदी जी आपकी क्या बात है, आपने तो पाकिस्तान के जवानों को बड़ा ज़बरदस्त पैगाम दे दिया। मोदी पाकिस्तान के जवानों को अपनी तरफ से कह रहा है कि आप बाहर आओ और फसाद फैलाओ वरना गोली खाओ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो कह रही है कि हम इस निज़ाम को नहीं मानते, इस निज़ाम के अंदर फस्तायत है, इस निज़ाम के अंदर मार्शल लाइयत है, इस निज़ाम के अंदर अदालतें आज़ाद नहीं हैं, हमने इस निज़ाम को पलटाना है और पलटा के इमरान खान को हमने वज़ीर आज़म बनाना है। तो दोनों के अंदर क्या कदर मुश्तरक हुई? दोनों के अंदर कदर मुश्तरक हुई फसाद फैलाने की। फ़र्क सिर्फ ये है कि मोदी जो पाकिस्तान के अंदर फसाद फैलाना चाहता है और उसकी स्टेटमेंट का तज्जिया आपको हमारे STH इंग्लिश में भी मिलेगा और STH पंजाबी में भी मिलेगा। यहाँ पर भी मैं आपकी थोड़ी सी ओरिएंटेशन कर देता हूँ। वो पाकिस्तान पर हमले की बात नहीं कर रहा, वो पाकिस्तान के अंदर लंबी असैसिनेशंस की बात कर रहा है। पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर पाकिस्तान के जवानों को खामोश कातलों के ज़रिए कत्ल करवाने की बात कर रहा है। वो मिज़ाइलों का उसने जिक्र नहीं किया। वो कह सकता था कि मेरे पास जहाज़ हैं, वो कह सकता था मेरे पास मिज़ाइल हैं, खैर वो कितने मौसर है एक अलग बात है, लेकिन वो हवाला दे सकता था। वो कह सकता था मेरे पास टैंक हैं, वो कह सकता था मेरे पास न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं। उसने उनका जिक्र नहीं किया, उसने गोली का जिक्र किया और गोली असैसिनेशंस के ज़ुमरे के अंदर आती है। तो वो पाकिस्तान के अंदर मौसर अंदाज से अपनी तरफ से फसाद फैलाना चाहता है और लोगों की कत्ल गारत गरी में मुलव्वस है, बच्चियों को भी शहीद करता है और पाकिस्तान के अंदर किराए के कातलों के ज़रिए जवानों को भी मरवाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मसला ये है कि वो सियासी एहतजाज के नाम पर जो फसाद फैलाना चाहते हैं वो फसाद वक्त से पहले उन्होंने ख़त्म कर दिया, उसकी ताकत और उसका असर। अगर पुराने ज़माने में जो हम तरगीब दिया करते थे, ताकीद किया करते थे, उसके ऊपर किसी ने कान धरा होता और हम जैसे 10-15 और लोग भी हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यही कहा करते थे कि आप की जो तवानाइयाँ हैं उनको सर्फ करें डायलॉग करने में, अपनी तवानाइयाँ सर्फ करें अपने मुकदमे सियासी तौर पर लड़ने में और अपनी तवानाइयाँ सर्फ करें नेटवर्किंग के अंदर, अलायंस बिल्डिंग के अंदर, कॉमन ग्राउंड इकट्ठी करने के अंदर दूसरी जमातों के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये नहीं किया। तो उसके बाद फिर 9 मई किया और उसके बाद इस्लामाबाद के अंदर हंगामा हुआ। यहाँ पर उनके लोगों की तरफ से जो बयानात उस वक्त आते थे, अगर आप उसको सुने, उमर अयूब साहब जैसे जो अपनी तरफ से बहुत बड़े ज़बरदस्त दानिशमंद, अक्लमंद और असले से लेकर और सियासत के तमाम रमूज़ को समझने वाले लोग जानते हैं, वो
آپ کو بتاتے تھے کہ یہاں پر امریکی اسلحہ استعمال ہوا ہے، یہاں پر سنائپر بیٹھے ہوئے تھے، یہاں پر سینکڑوں لوگوں کی اموات ہوئی ہیں، اتنی اموات ہوئی ہیں کہ ہسپتالوں کے اندر انستھیزیا ختم ہو گیا، انستھیزیا کے بغیر آپریشنز ہوئے ہیں۔ اور پھر بی بی سی کے چند رپورٹرز جو کہنے کو تو بی بی سی کے رپورٹر ہیں، لیکن اس وقت جو ان کی رپورٹس تھیں لگتا یہی تھا کہ پی ٹی آئی کے لیے رپورٹنگ کر رہے ہیں، ان کی رپورٹس کو بنیاد بنا کر ایک پورا مقدمہ کھڑا کیا گیا پاکستان کی ریاست کے خلاف کہ کیسے پاکستان کی ریاست اپنے ہی لوگوں کو قتل و غارت گری کے لیے استعمال کرتی ہے، کسی جگہ پر اسلحے کو ٹیسٹ کرتی ہے اور کسی جگہ پر لوگوں کی پیشنس کو ٹیسٹ کرتی ہے، لیکن مارتی لوگوں کو ہے۔ ہم کہہ رہے تھے کہ یہ فسانہ نہ بنائیں، یہ فسانہ آپ کے گلے میں پڑے گا، اس کی فیکچوئل بیسس کوئی نہیں ہے، لیکن اس وقت بتایا جاتا تھا کہ آپ لوگ ملے ہوئے ہیں، آپ ریاست کے کارندے ہیں۔ تو کیا ہوا؟ وہ تمام توانائیاں صرف ہو گئیں، اس کے بعد کوئی اور احتجاج نہیں ہوا، تمام غصہ آپ نے ایک غلط سمت میں نکال دیا، ورکرز کو آپ نے حادثات کے ذریعے اور واقعات کے ذریعے ان کی جانیں آپ نے لیں، پھر آپ نے ان کو کمپنسیشنز کی، پھر آپ نے ان کے جنازوں کے اندر شرکت کی، پھر آپ نے اس کے اوپر ایک وائٹ پیپر جاری کیا۔ آخر میں آ کے معاملہ یہاں پر آ گیا کہ اب جیل کے سامنے آپ کی پارٹی کے 24 لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور نعرے لگاتے ہیں کہ مودی کا جو یار ہے غدار ہے، غدار ہے۔ تو جہاں سے آپ نے شروع کیا تھا وہ توانائی کیا تھی، جہاں پر آپ کھڑے ہیں وہ توانائی کیا ہے؟ تو مودی تو اسیسینیشنز کروا رہا ہے، مودی نے تو پاکستان کے اوپر حملے کرنے ہیں، مودی تو دہشت گردی کروا رہا ہے، تو وہ اپنی نیت میں اور اپنی فسادیت کے اندر بڑا مؤثر کام کر رہا ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ جس قسم کا سیاسی تہلکہ مچانا چاہتے ہیں پاکستان میں، اس کے لیے ان کے پاس توانائی ہے یا نہیں ہے۔ اور توانائی اس وجہ سے بھی نہیں ہے کہ جماعت سمجھتی ہے کہ وہ عمران خان کے لیے قربانی دے رہی ہے۔ عمران خان سے جب لوگ ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ میری قربانی کے مرہون منت کام کر رہے ہیں۔ عمران خان کا خاندان جو ہے اس کی بہنوں سمیت کہتا ہے کہ ہم پارٹی کے ورکر کے لیے قربانی دے رہے ہیں۔ پارٹی کا ورکر کہتا ہے کہ میں عمران خان کے خاندان کے لیے قربانی دے رہا ہوں کیونکہ وہ عمران خان کی نمائندگی کرتے ہیں۔ عجیب و غریب جماعت بن گئی ہے جس کے اندر ہر کوئی قربانی دے رہا ہے، لیکن جماعت جب احتجاج کرتے تو 24 لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جب تک حالات کو نہیں بھانپا، جب تک معاملات کو نہیں سمجھا، تب تک ان کی سیاست کے اندر جو بے ربط پن ہے وہ ان کی سمت کو درست نہیں ہونے دے گا۔ سمت کی درستگی کے لیے ان کو واپس ٹیبل کے اوپر جانا پڑے گا، سمت کی درستگی کے لیے ان کو واپس سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈائلاگ کرنا پڑے گا اور عمران خان کو بطور سیاستدان کام کرنا پڑے گا۔ اگر آپ فسادی کے طور پر کام کریں گے، اگر آپ بربادی کی بات کریں گے، تو یہ ملک اور اس کی اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ نظام آپ میں اور مودی میں کوئی فرق نہیں رکھے گا۔ فرق صرف اتنا ہے کہ مودی جو کام کرنا چاہ رہا ہے وہ اپنا فساد اپنی طرف سے کامیابی سے پھیلا رہا ہے۔ آپ نظام کو جو پلٹانا چاہ رہے ہیں اس کے اندر کوئی جان اور طاقت نہیں ہے، لہٰذا یہ رستہ چھوڑ دینا چاہیے، سیاسی طور پر ڈائلاگ کرنا چاہیے، ٹیبل کے اوپر بیٹھنا چاہیے، اور جتنا بھی بڑا آپ کا مقدمہ ہو وہ آپ کو کمرے کے اندر بیٹھ کر طے کرنا ہے۔ کمرے سے باہر جائیں گے تو پھر اسی قسم کی بے ربط باتیں ہوں گی اور اسی قسم کے نعرے سنائی دیں گے جس کے اندر آپ شروع کرتے ہیں عدالتوں کی آزادی سے اور ختم کرتے ہیں مودی کی یاری پر۔